अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब ठीक होंगे और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो आज के इस वीडियो में आज हम बात करेंगे एक ऐसे अमल के बारे में जिससे कि अल्लाह ताला हमसे बहुत राज़ी हो जाते हैं और अल्लाह ताला का गज़ब यानी कि गुस्सा भी कम हो जाता है। ये कोई ज़िक्र नहीं है, पर ये अल्लाह ताला को बहुत ही पसंदीदा अमल है। इसको करने से आप यकीन करें आपकी बड़ी-बड़ी मुश्किलें हल हो जाएँगी और आपकी बीमारियाँ भी ठीक हो जाएँगी। हाँ जी, तो हम बात कर रहे हैं सदक़े के बारे में। सदका एक ऐसा अमल है जो हमारी दुनिया और आख़िरत दोनों सँवार देता है। सदक़े से आपकी जो भी बीमारियाँ हैं, जो भी आपकी दुआओं में रुकावटें हैं, वो सब दूर हो जाती हैं। और अगर आप लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं, दुरूद पढ़ रहे हैं, इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं और उसके साथ-साथ अगर हम डेली बेसिस पे सदका निकालते हैं या जितना भी आपका हो 10, 5, 20 जो भी आपका बजट हो उस हिसाब से आप डेली निकाल सकते हैं। तो ये सब चीज़ें एक साथ करने पे ये समझ लीजिए कि ये तो वो मिसाल हो जाएगी जैसे कि सोने पे सुहागा। तो और ऐसा भी नहीं है कि लोग जैसे कि बहुत से लोगों ने बनाया हुआ है कि काला बकरा दीजिए सदके में या मुर्गा दीजिए या बहुत गोश्त दीजिए या कुछ ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है। सदका मतलब आप अपने बजट के हिसाब से आप कुछ भी कर सकते हैं, जितना आपसे हो सके। नहीं कोई अगर आपके पास कुछ भी नहीं है देने के लिए, कुछ भी अब नहीं है, तो आप एक दीन की बात आगे पहुँचा सकते हैं, एक अच्छी बात उसको दे पहुँचा सकते हैं, वो भी एक सदक़े की अहमियत रखती है। और अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप रास्ते से जा रहे हैं और रास्ते में कुछ ऐसी कुछ चीज़ पड़ी हुई है कि किसी को नुकसान पहुँचा सकती है, जैसे कि पत्थर पड़ा है या कुछ भी है, तो आप उसको हटा देंगे अगर, तो उसका भी एक सदक़े का भी आपको सवाब। और जैसे कि आजकल के टाइम में हम लोग रि इंस्टाग्राम चला रहे हैं या यूट्यूब देख रहे हैं, तो लोग क्या करते हैं कि जैसे कि रील्स आ रही है, उसमें फ़नी आ रही है, कुछ भी डांसिंग वगैरह, म्यूज़िक कुछ भी है, तो वो लोग शेयर कर देते हैं। तो उसमें तो हमें कोई भी सवाब की नियत से तो नहीं मिलेगा, कुछ ना तो हमें गुनाह ही मिलेगा। तो इसलिए कोई अगर कोई अच्छी दीन की बात बतलाई जा रही है, कोई इस्लामिक बात बताई जा रही है, तो आप उसको शेयर कर दीजिए, वो भी एक सदका जारिया है। आप छोटे-छोटे मौके हैं कि हम लोग सदका जो है मतलब ज़रूरी नहीं कि पैसे का ही हो, आप हर एक चीज़ से कर सकते हैं। तो आप वो ना करके अगर आप एक ये चीज़ करेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा उसका अजर मिलेगा। और आप तो जानते हैं अल्लाह ताला पाक हैं, अल्लाह ताला पाकी को पसंद करते हैं, तो आप अपने आप को पाक रखिए और जो है पाक रखिए और गुनाहों से बचने की कोशिश करिए। और बहुत से लोग ये होते हैं कि अब उनको या पता हो या ना पता हो सकता है कि उनका जो है जो उनका माल है वो नहीं पाक है और वो हलाल नहीं है, वो उससे जो है सदका दे रहे हैं। तो फिर उस वो जो है कहते हैं कि हमने इतना-इतना सदका दिया, हमारे पर ये परेशानी आ रही है, ये हो रहा है। तो फिर जो है उनको अल्लाह ताला ऐसे सदक़े को पसंद नहीं करते जो कि हलाल ना हो। तो क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला ऐसे 7 लोगों को अपने अर्श के साए में जगह देंगे, जो कि इनमें से एक लोग वो भी होंगे जो सदका देते होंगे और इस तरह से सदका देते होंगे कि जैसे कि कहते हैं ना कि एक हाथ से दे तो दूसरे हाथ को पता ना चले। तो आजकल के टाइम में बहुत ही कम लोग ऐसे हैं कि अगर जो है सदका देते हैं तो एलानिया देते हैं। जैसे कि बहुत से आपने देखा होगा कि कोई अगर किसी को खाना खिला रहा है या कुछ बाँटने जा रहा है या किसी को कुछ भी दे रहा है, तो ज़्यादातर देखा होगा कि वो लोग वहाँ पर उन लोगों की वीडियो बना लेते हैं। अब सोचिए वो इस बंदा जिसको आप दे रहे हैं तो पहले से बेचारा वो इतना परेशान है, ऊपर से उसकी वीडियो कितनी शर्मिंदगी होती है उसको, तो ये ना करें। अगर आप किसी को आपको कुछ भी देना है तो आप उसको चुपचाप दें, क्योंकि मैं अल्लाह अल्लाह ताला को भी ये पसंद है और बंदे को भी नहीं अच्छा लगता है जिसको आप देते हैं, उसको चुपचाप से आपको जो देना, क्योंकि आप जो भी कर रहे हैं ना अल्लाह के लिए कर रहे हैं, तो इसका अजर भी अल्लाह ही देने वाला है। तो किसी को कुछ भी देने की दिखाने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला देख रहा है, बस हमारे लिए वही काफ़ी है, अल्लाह ताला कबूल करे। और कुछ भी है रास्ता और सदका, जैसे कि किसी को एक स्माइल दे देना, किसी को सलाम कर लेना, सलाम को आम करना। लोग इंतज़ार करते हैं कि ये हमें सलाम करे तभी हम सलाम करेंगे, तो सलाम कर लेना ये भी एक सदका है। एक कहीं आपको कुछ मिल जाता है, ज़मीन जगह है अगर आपके पास, आपने पेड़ लगा दिया, फिर वो बड़ा होके कि उसके साए में लोग बैठते हैं, वो भी एक सदका जारिया है। और अब गर्मियाँ शुरू हो रही हैं, तो आप अपने छतों पर पानी और दाने का इंतज़ाम कर सकते हैं, चिड़ियों के लिए खाने का इंतज़ाम कर सकते हैं, वो भी एक सदका जारिया है। तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिससे आप हम बहुत बड़ी-बड़ी नेकियां कमा सकते हैं। और जब क़यामत के दिन हम लोग को यकीन भी नहीं होगा कि अरे हमने तो कुछ भी नहीं किया था, ये इतनी बड़ी-बड़ी नेकियां कहाँ से आ रही हैं। तो फिर छोटी-छोटी नेकियों को अल्लाह ताला बहुत बड़ा बना देगा। तो बस हमारी नीयत अच्छी होनी चाहिए। और जो भी अल्लाह ताला ने आपको माल दिया है उस पर सब शुक्र करना और उसी माल में से अपने रिश्तेदारों को या अपने ख़ानदान वालों को या जो भी आपके रिश्तेदार हैं या आपके घर में अगर हो
کام کرنے والے آتے ہیں یا کوئی بھی ہے تو آپ ان کو ہدیہ کر دیجئے، تو وہ ہدیہ جو ہوتا ہے وہ بھی ایک صدقے کا ہی جو ہے قسم ہے، تو آپ اس طرح سے دے سکتے ہیں۔ آپ کے پاس بہت اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز اپنے بندے کے لیے بہت چیزیں بنائی ہوئی ہیں، تو اگر جیسے کہ جب ہم لوگ اٹھتے ہیں، ایک روایت میں بھی آیا ہے کہ جب ہم لوگ صبح سو کے اٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم پر جو ہمارے جوڑ ہوتے ہیں ان کو بھی ان کا صدقہ بھی واجب ہوتا ہے۔ تو جیسے کہ اب ہم لوگ کیا کریں گے، جیسے یا تو 2 رکعت نماز پڑھیں گے جب ہم اٹھ کے صبح چاشت کی، تو اس کو وہ بھی ہمارے جوڑوں کا صدقہ نکل جاتا ہے۔ اگر وہ آپ وہ نہیں کر سکتے تو آپ 100 بار سبحان اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور کسی اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں تو آپ دین کی کوئی بات ہے وہ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، وہ بھی ایک صدقہ ہے۔ اور جو ہے کسی کو بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دینا۔ ایک اسٹوری ہے صدقے سے ہی ریلیٹڈ ہے، وہ میری بہت فیوریٹ ہے، آپ لوگوں نے سنی ہوگی یوٹیوب پر، کتنے لوگ جو ہے مولانا کتنے ہی لوگوں نے سنایا ہے۔ تو وہ ہے کہ ایک بندہ ہوتا ہے، وہ باہر کنٹری میں رہتا ہے، تو اس کو جو ہے ہارٹ بلاکیج ہو جاتا ہے، تو جو ہے پھر ڈاکٹروں کو دکھاتا ہے، تو ڈاکٹر بولتے ہیں کہ آپ کو جرمنی جا کے اپنا آپریشن کرانا پڑے گا اور چانسز بھی بہت ہی کم ہوتے ہیں اس کے بچنے کے۔ تو پھر وہ کیا سوچتا ہے کہ جب وہ چانسز بہت ہی کم ہے تو کیوں نہ میں پہلے اپنی فیملی سے مل لوں، اپنے بچوں سے، اپنی بیوی سے۔ تو پھر وہ سب سے پہلے وہ اپنے ملک جاتا ہے، تو اپنی فیملی سے ملنے کے لیے، تو وہ جا رہا ہوتا ہے، تو وہاں پہنچ جاتا ہے، تو وہاں پر اس کو ایک بوڑھی عورت ملتی ہے، تو وہ ایک جو وہ ہوتے ہیں نا کسائی، تو کسائی کی دکان پر وہ ہڈیاں بن رہی ہوتی، چن رہی ہوتی ہے، تو وہ اس کو دیکھتے ہیں، وہ آدمی وہاں پر ٹھہر کر اس کو دیکھتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ جو ہے پوچھتا ہے اس سے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہو، تو وہ بولتی ہے کہ میرے بچوں نے بہت مہینوں سے گوشت نہیں کھایا ہے، تو میں یہ ہڈیاں لے جا کر کے اپنے بچوں کو پکا کے کھلاؤں گی۔ تو پھر اس آدمی کو بڑا مطلب افسوس ہوتا ہے، تو پھر وہ جو کسائی ہوتا ہے وہ اس سے بولتا ہے کہ آپ ان کا سال بھر میں جتنا بھی یہ لے چلے جانا چاہیں لے جائیں، آپ اس کا جو پیسہ رہے گا وہ میں دوں گا۔ تو یہ بول کے اس کو چلا جاتا ہے، اور وہ بڑھیا خوشی ہوئی ہوگی اللہ تعالیٰ، اس نے اللہ تعالیٰ سے اس نے دعا کی ہوگی اس کے لیے، تو پھر وہ چلا جاتا ہے، پھر وہ اپنی فیملی سے ملتا ہے، اس کے بعد وہ واپس جرمنی چلا جاتا ہے آپریشن کے لیے۔ تو جب وہ آپریشن کے لیے جاتا ہے تو پھر سے ڈاکٹر اس کے چیک اپ وغیرہ کراتے ہیں جو بھی ہوتا ہوگا، تو پھر اس کے بعد میں ڈاکٹر جو ہے اس کے چیک اپ کراتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ کیا آپ نے مطلب آپ نے اپنے ملک میں جا کے اپنا کوئی ٹریٹمنٹ لیا ہے، کوئی میڈیسن لی ہے، تو وہ بولتا ہے کہ نہیں میں نے تو کوئی میڈیسن نہیں لی ہے، تو وہ بولتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، آپ نے ضرور کوئی جو ہے، تو ڈاکٹر اس سے پوچھتے ہیں کہ ضرور آپ نے کوئی اسٹرانگ میڈیسن لی ہے، تو وہ بولتا ہے کہ نہیں میں نے کوئی میڈیسن نہیں لی ہے۔ تو پھر وہ لوگ ڈاکٹر حیران رہ جاتے ہیں، پھر اس کا چیک اپ ہوتا ہے تو وہ بتاتے ہیں ڈاکٹر کہ آپ کا ہارٹ بلاکیج پوری طریقے سے کھل چکا ہے اور آپ کو آپریشن کی کوئی ضرورت نہیں، سبحان اللہ۔ تو وہ آدمی سمجھ جاتا ہے کہ میں نے صدقہ دیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے میری مدد کری ہے۔ تو یہ دیکھیے کہ اس نے کوئی ایسا بہت بڑا ذکر نہیں کیا، کوئی ایسے استغفار، درود یا کوئی ایسی نمازیں نہیں کی، صرف ایک چھوٹا سا صدقہ، کسی کو دل کو خوش کر دینا، کسی کی چہرے پہ ہنسی لے آنا، ایک چھوٹا سا صدقہ اس کی زندگی اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے غیبی مدد کر دی۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ لوگوں کی مدد کر سکیں، ان کو خوش کر سکیں اپنی چھوٹی چیزوں سے۔ ہماری تو اتنی اوقات نہیں ہے، پر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی سب کو توفیق دینے والا ہے۔ سوچیے اللہ تعالیٰ نے صدقے میں کتنی طاقت رکھی، کتنی اللہ تعالیٰ نے اس کی غیبی مدد کی، تو اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اس قابل بنائے کہ ہم بھی صدقہ کریں اور خیرات کریں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کریں۔ اب تو ہمارے بیچ میں رمضان کا مبارک مہینہ آ چکا ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کریں اور اپنی جو ہے جتنا بھی آپ کا بنتا ہے اس سے بھی زیادہ جو ہے کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے صدقے کو قبول و مقبول کرے، اور ہم کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔